अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, आज हम चंद बातें करेंगे इस मौजू पर कि लोग किस तरह आपको इस्तेमाल करते हैं, किस तरह आपको मैनिपुलेट करते हैं और चालाकी और होशियारी से अपने मकासद हासिल करते हैं। नाज़रीन, ऐसे लोगों की चंद अलामात होती हैं, चंद बातें मैं बयान करूंगा, आप इन्हें बहुत तवज्जो से और बहुत गौर से सुनिएगा। हो सकता है आपको ये बहुत छोटी और मामूली बातें लगेंगी, लेकिन नाज़रीन ये बहुत अहम और बहुत गहरी बातें हैं जिनकी तरफ हम अपनी दोस्ती, महब्बत या खुलूस के ताल्लुक़ के दौरान ध्यान नहीं करते, और जिसके नतीजे में हमें बाज़ का बहुत ज़्यादा जज्बाती दुख और परेशानी उठाना पड़ती है। नाज़रीन, ऐसे लोग जो आपको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं और दोस्ती और मोहब्बत के लिबादे में दर हकीकत वो आपको धोखा दे रहे होते हैं, उनकी एक अलामत ये होती है कि वो दूसरों को आपके ख़िलाफ़ करते हैं। आपके बारे में दूसरों की राय जो है वो मनफी करते हैं, आपके हवाले से यूँ समझ लें जिसे आप चुगली कह लें या आप उसे ग़ीबत कह लें। आपकी अदम मौजूदगी में वो आपके बारे में ऐसी बातें उनको जाकर बयान करते हैं जिससे उनके दिल में आपके लिए नफ़रत पैदा होती है। तो नाज़रीन याद रखें, सच्चा दोस्त जो होता है वो कभी अपने दोस्त की जो है वो बेइज्जती या ज़िल्लत कभी किसी जगह नहीं करवाता, और ना ही उसके हवाले से कोई ऐसी बात करेगा। बल्कि सच्चा दोस्त तो वो होता है जो आपकी अदम मौजूदगी में आपकी इज़्ज़त पर पहरा दे, आपकी इज़्ज़त की हिफाजत करे। वो पंजाबी में एक किसी ने शेर बोला ना कि मेरे यार नू मंदा ना बोली तो मेरी भावें जिंद कढ़ ले। यानी महबूब या दोस्त या कोई भी आपका करीबी अजीज़ रिश्तेदार जिससे आपका कोई गहरा ताल्लुक़ है, तो आपका वो ताल्लुक़ इस बात का तकाज़ा करता है कि आप उसकी अदम मौजूदगी में उसकी जो है ना वो हिफाजत करें, उसकी इज़्ज़त की। वो गालिब का भी एक शेर है ना कि वो कहता है कि लिखता है कि हम पेशाओ हम मशरबो हम ज़ौक़ है मेरा, गालिब को बुरा क्यों कहो अच्छा मेरे आगे। यानी गालिब मेरा दोस्त है, मेरा प्यारा है, मेरा अज़ीज़ है, तो तुम उसे मेरी मौजूदगी में बुरा कैसे कह सकते हो। तो ये एक अच्छे दोस्त की निशानी होती है, लेकिन ये लोग आपके बारे में ऐसा करते हैं। अच्छा, उसके बाद एक अलामत हम पहले भी इनकी डिस्कस कर चुके हैं कि ये आपको झूठा कहेंगे। ठीक है, आपको झूठा कहेंगे, आपको डिनाई करने की कोशिश करेंगे, और इसके लिए मुख्तलिफ वो हरबे इस्तेमाल करते हैं। कभी वो कहेंगे नहीं आप भूल गए हैं, मैंने ऐसा नहीं कहा था। कभी वो आपको बराह रास्त झूठा कह देंगे, कभी आपके हाफ़िज़े को निशाना बनाएंगे, और इस तरह आपको डिनाई करते हैं। ठीक है, यानी आपको बदनाम करेंगे। वो क्या एक शेर है ना कि नाहक हम मजबूरों पे तोहमत है मुख्तारी की, जो चाहते हैं सो आप करें, हमको अबस बदनाम किया। यानी वो गलत खुद करेंगे लेकिन आपको बदनाम करेंगे, बदनामी आपके खाते में डालने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन इनकी एक और आदत होती है कि ये जो है आपके हवाले से लोगों में नफ़रत पैदा करते हैं और आपका मवाजना दूसरे लोगों से करते हैं, आपका तकाबुल करते हैं। कहेंगे वो देखें जी वो फला उस बंदे के अंदर तो ये खूबियाँ हैं, उस बंदे के अंदर तो ये जनाब उसके पास तो ये क्वालिटीज़ हैं और आपके अंदर वो नहीं है, वगैरह वगैरह। इस तरह वो आपको डिग्रेड करने की कोशिश करते हैं, जबकि अच्छा दोस्त जो होता है वो तो नाज़रीन कभी भी अपने दोस्त को दूसरों के सामने इस तरह यानी उसकी तज़लील नहीं करता
اس طرح اس کو ڈیگریڈ نہیں کرتا، بلکہ دوستی میں تو ان چیزوں کا کیا دیکھنا۔ جب آپ کسی کو دوست کہتے ہیں، کسی کو اپنی دوستی اور محبت کا جو ہے اسے یقین دلاتے ہیں، دم بھرتے ہیں، تو پھر دوستی اور محبت میں تو یہ چیزیں نہیں ہوتی کہ انسان اپنے ہی دوست کو دوسروں کے سامنے جو ہے وہ کمتر کرے۔ اس کے علاوہ ناظرین ان کی ایک اور بات ہوتی ہے کہ یہ کبھی بھی آپ سے ملاقات کے لیے پہل نہیں کرتے، ٹھیک ہے، آپ سے ملاقات کے لیے پہل نہیں کریں گے، یعنی آپ کو یہ احساس دلائیں گے کہ گویا انہیں آپ کی پرواہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، انہیں آپ کی پرواہ نہیں ہے، آپ ان سے دوستی کا دم بھرتے ہیں، آپ ان سے ملنا چاہتے ہیں، آپ ان کو میسج کرتے ہیں، آپ ان کو فون کرتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ یہ آپ سے رابطہ کریں، لیکن یہ آپ سے کبھی بھی رابطہ نہیں کرتے۔ لہذا ایسے لوگوں کے بارے میں آپ جان لیں کہ یہ آپ سے مخلص نہیں ہیں، آپ سے جو ہے وہ خلوص کا رشتہ نہیں رکھتے، یہ صرف آپ کو استعمال کر رہے ہیں اور آپ سے کوئی ان کا دلی لگاؤ یا انس نہیں ہے۔ جیسے وہ غالب کا ایک شعر ہے نا کہ وہاں وہ غرور عز و ناد، یہاں یہ حجاب پاس وضع، راہ میں ہم ملیں کہاں، بزم میں وہ بلائیں کیوں، بزم میں وہ بلائے کیوں۔ یعنی یہ آپ کو کبھی بھی آپ سے ملنے کے لیے خواہش مند نہیں ہوتے، آپ سے کبھی بھی ملاقات کے لیے پہل نہیں کرتے، ہمیشہ آپ ہی ان کی طرف بڑھتے ہیں۔ اور یاد رکھیں ناظرین کہ جہاں ہمیشہ آپ کو قدم بڑھانا پڑے تو یاد رکھیں وہ رشتہ ون وے ہوتا ہے، وہ دوسرے کی طرف سے آپ کے لیے کوئی خلوص محبت نہیں ہے، لہٰذا وہاں آپ جان لیجئے کہ آپ کی کوئی عزت نہیں ہوگی۔ اور کہا جاتا ہے نا کہ جہاں آپ کی عزت نہ ہو، جہاں آپ کا احترام نہ ہو، وہ چاہے کسی کا دل ہو یا کوئی گھر ہو، اس جگہ کو چھوڑ دیجئے، ٹھیک ہے، وہاں سے آپ ہٹ جائیں، آپ کے لیے وہاں کوئی مقام نہیں ہے۔ اور ایسے لوگوں کی ایک پہچان یہ ہوتی ہے ناظرین کہ جب آپ ان کو میسج کرتے ہیں نا تو آپ اندازہ کیجئے کہ اگر آپ کے میسیجز لمبے ہیں، بڑے ہیں، زیادہ الفاظ والے ہیں اور ان کے میسیجز مختصر ہیں تو سمجھ لیجئے کہ وہ بندہ آپ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ لہٰذا ایسے لوگوں کے پیچھے نہ پڑیں اور ایسے لوگوں کے ساتھ اپنا وقت اور زندگی جو ہے وہ آپ برباد نہ کریں، کیونکہ جلد یا بدیر ایسے لوگ آپ کو چھوڑنے ہی والے ہیں۔ لہٰذا آپ اپنا وقت قیمتی وقت جو ہے نا وہ ضائع کیے بغیر ابھی سے محتاط ہو جائیں اور ایسے لوگوں کو پہچانیں اور ان سے بچنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ کے جذبات، آپ کے احساسات جو ہیں، آپ کی توانائیاں، آپ کی انرجی، آپ کا وقت اور آپ کا پیسہ جو آپ ایسے لوگوں پر خرچ کریں گے وہ جلد یا بدیر ضائع جائے گا، اور آپ کو بہت دکھ ہوگا کہ کس طرح ان لوگوں نے آپ کو آپ کے جذبات کے ساتھ کھیلا اور آپ کے احساسات کی قدر نہیں کی، اور جو ہے نا بعد میں آپ کو دلی دکھ ہوگا۔ تو لہذا ابھی سے آپ محتاط ہو جائیں، ایسے لوگوں کو پہچان کرنے کی کوشش کریں۔ چند باتیں ہم نے بیان کی ہیں، امید ہے کہ میں یہ باتیں آپ تک پہنچانے میں کامیاب رہا ہوں گا اور آپ ان کو لائک بھی کریں گے اور اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین، اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو بہت جلد آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔